वालेकुम फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अर्शी सेकंड सेमेस्टर उर्दू लिटरेचर का दूसरा लेक्चर लेके हाजिर हूँ। आज के इस लेक्चर में हम उर्दू मसनवी का इर्तिका या उर्दू मसनवी का आगाज़ इर्तिका पे बात करेंगे। मख्तसर सा तारुफ पेश करेंगे, इम्पॉर्टेंट मसनवियों के बारे में बात करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलो वीडियो शुरू करते हैं। उर्दू मसनवी का आगाज़ इर्तिका, रिवायत, तारीख, इब्तिदा, ख़ाका। उर्दू की बकिया शायरी असनाफ मसलन गज़ल और नज़म की तरह ही उर्दू मसनवी का बाकायदा आगाज़ भी सरज़मीन दक्कन में 15वीं सदी ईस्वी में हुआ। 15th सेंचुरी में दक्कन में इसका आगाज़ हुआ। उर्दू मसनवी का पहला नक्श बहमनी सल्तनत में फ़खरुद्दीन निज़ामी बेदरी जिसका नाम है, इसको निज़ाम बेदरी के नाम से भी हम जानते हैं कि कदमराव पदमराव के नाम से मंजराम पर आया। यानी पहली मसनवी जो है सरज़मीन दक्कन से वो है कदमराव पदमराव। ये मसनवी 1535-1421 ईस्वी के दरमियान में लिखी गई। इस मसनवी की ज़ुबान अगरचे मुश्किल है, लेकिन इसे उर्दू के पहले मुस्तनद अदबी नमूने का शरफ हासिल है। यानी ये पहला ऐसा अदबी नमूना है जिसे हम बाकायदा तौर पर कह सकते हैं कि उर्दू की पहली मसनवी है। इसलिए इसकी अहमियत मुस्लिम है। इसी दौर में सईद शाह अशरफ बियाबानी की मसनवी नौ सरहार सामने आई है। इस मसनवी में वाक़ात करबला को मौज़ूई सखन बनाया गया। यानी इसके बाद जो हमारे पास जो दूसरी सबसे अहम मसनवी है वो है अशरफ बियाबानी की नौसरहार। नौसरहार में दरअसल करबला के वाक़ा को मौजू बनाया गया है। यानी करबला के वाक़े पर इस मसनवी को इस मौजू के तहत तख्लीक़ किया गया है। आदिल शाही दौर यानी 1490 ईस्वी में दक्कनी उर्दू के मशहूर शायर नुसरती की दो मसनवियाँ हमारे पास है। नुसरत ने दो मसनवियाँ लिखी है, गुलशन इश्क और अली नामा। उर्दू अदब का काबिल फ़ख्र सरमाया है। इसी दौर में सईद मीरा हाशिमी की यूसुफ ज़ुलेखा है और रुस्तुमी की तवील मसनवी खावरनामा है। ये मंजराम पर आई। खावरनामा 24,000 अशार पर मुश्तमिल है। नाक़दीन अदब ने इसे एक अदबी मोजज़ा कहा। ये एक अदबी मोजज़ा है, लिटरेरी मिराइकल जिसे हम कह सकते हैं, क्योंकि 24,000 अशार लिखना ये एक बड़ी बात है। इसके बाद जब हम देखते हैं कुतुब शाही दौर, क्योंकि दक्कन में 3 दौर गुजरे हैं। बहमनी दौर के बाद जो मुख्तलिफ सल्तनतें वजूद में आ गई, उसके टूटने के बाद उसमें आदिल शाही दौर है, उसमें कुतुब शाही दौर है। और कुतुब शाही और आदिल शाही दौर में जब हम देखते हैं से वाबस्ता जो शायर थे उनमें मुल्ला वजही, उनकी मसनवी है कुतुब मिश्री जो 1609 ईस्वी को खासी मकबूलियत हासिल हुई। इस मसनवी में मसनवी निगार ने बादशाही कुतुब शाह जो कुतुब शाही दौर का एक मशहूर बादशाह था और रकासा, उनकी जो रकासा थी बागमती की इश्क़ दास्तान को कलमबंद किया है। गवासी की भी एक मसनवी है सैफुल मुल्क व बदिल जमाल, इसी दौर की एक मकबूल मसनवी है। इस मसनवी को दक्कनी अदब में एक मुमताज़ मुकाम हासिल है। गवासी ने उर्दू और 2 मसनवियाँ मीना सतवंती और तोती नामा के नाम से लिखी। इस दौर के एक और मुमताज़ शायर इब्न निशाती को बुलंद अदबी मर्तबा हासिल है। इब्न निशाती ने फारसी के एक मशहूर क़स्से बसातीनुल उन्स को सामने रखकर मसनवी फूल बंद लिखी। ये मसनवी काफ़ी मकबूल हुई। इसके अशार की कुल तादाद 1744 है। अब हम जब देखते हैं शुमाली हिंदुस्तान की जब बात आती है, शुमाली हिंदुस्तान में यानी दिल्ली में शाह मुबारक आबरू और सईद हैदर बख्श हैदरी ने सिन्फ़ मसनवी में कलम आजमाई की। यानी सबसे पहले, क्योंकि अगर हम देखेंगे उर्दू शायरी के अवलीन दौर में यही शायर गुजरे थे।
شاہ مبارک آبرو تھے، فائز تھے، یکرنگ تھے، انہوں نے مثنویاں لکھی. لیکن قابل ذکر مثنویوں میں میر تقی میر کی مثنوی ہے، جسے دریائے عشق کے نام سے ہم جانتے ہیں. یہ مثنوی اپنے زمانے میں کافی مقبول ہوئی، یعنی میر تقی میر کی مثنوی اپنے زمانے میں کافی مقبول ہوئی. میر کے ہم عصر یعنی اس کے زمانے کے لوگ جو دوسرے شعراء تھے، وہ خواجہ میردر کے چھوٹے بھائی میر اثر کی مثنوی خواب و خیال اسی دور کی پیداوار، یعنی اسی دور میں یہ مثنوی بھی لکھی گئی. مرزا محمد رفیع سودا نے بھی مثنویاں لکھی ہیں. میر تقی میر اور مرزا محمد رفیع سودا کے بعد شاعری کا مرکز لکھنؤ منتقل ہو گیا، کیونکہ دلی میں حالات کی ابتری سے شاعروں کا یہاں رہنا دشوار ہو گیا. یہاں حالات نے یہاں شاعروں کو رہنے کے لیے شاعروں کے لیے یہ دشوار سا مقام بن گیا ہے. لکھنوی شعراء میں صنف مثنوی میں نام کمانے والے شاعروں میں میر حسن کا نام سرفہرست ہے. میر حسن کی مثنوی سحر البیاں نے قصہ بے نظیر و بدر منیر کے نام سے بھی شہرت پائی. اس مثنوی کے حوالے سے مولانا الطاف حسین حالی اعتراف کرتے ہیں، یعنی لکھتے ہیں، مانتے ہیں، میر حسن نے قصہ نگاری کے تمام فرائض پورے ادا کیے ہیں. اس کے بعد غلام حمدانی مصطفی نے بھی کئی مثنویاں لکھی، لیکن اہم مثنوی بحر المحبت ہے. یہاں کی ایک اور نمائندہ مثنوی گلزار نسیم ہے. یہ دیا شنکر نسیم نے لکھی. یہ سحر البیاں کے بعد لکھنؤ کی دوسری اہم مثنوی ہے جس پر اردو ادب کو ناز ہے. لکھنؤ کی اور ایک اہم مثنوی زہر عشق ہے جسے نواب مرزا شوق نے لکھا. یہ ایک پر اثر ہزنیہ مثنوی ہے جس نے اپنے زمانے میں دھوم مچائی. شعر و ادب کا مرکز لکھنؤ سے دہلی منتقل ہوا. یہاں کئی باکمال شاعر پیدا ہوئے جن میں غالب مومن ذوق کا نام قابل ذکر ہے. ان میں غالب اور مومن نے صنف مثنوی میں طبع آزمائی. ان میں غالب اور مومن نے صنف مثنوی میں طبع آزمائی دراصل نہیں کی ہے. صرف مومن کی مثنوی جو ہے قول غمگین کا نام لیا جا سکتا ہے. دور جدید میں نئے زمانے کے نئے تقاضوں کے تحت مثنوی نگاری کا رواج کم ہو گیا، چونکہ مثنوی پرانی ایک صنف شعر ہے. اس میں آج کے زمانے میں مثنویاں زیادہ تر نہیں لکھی جاتی ہے. الطاف حسین حالی اور اقبال نے اس صنف میں طبع آزمائی کی ہے. حالی کی چپ کی داد اور برخارت اہم مثنویاں ہیں. اسی طرح اقبال کی مثنویوں میں سعید کی لوح تربت، انسان اور بزم قدرت، رخصت اے بزم جہاں اور ساقی نامہ قابل ذکر، یعنی یہ طویل نظمیں ہیں. ان کو مثنوی کے زمرے میں ہم ڈال سکتے ہیں. ان میں ساقی نامہ اقبال کی نہایت اہم مثنوی میں شمار ہوتی ہے. حفیظ جالندھری کی شاہنامہ اسلام ایک طویل مثنوی ہے جس نے کافی شہرت پائی. یہ مثنویاں ہیں، یہ مثنویوں کا ارتقا تھا. آغاز چونکہ قدم راؤ پدم راؤ سے ہوا، اس کے بعد نوسرہار، اس کے بعد شاہی دور میں نصرتی کی گلشن عشق اور علی نامہ، قطب شاہی دور میں ملاوجی کی قطب مشتری اہم مثنوی ہے. گواسی کے سیف الملک و بدیل الجمال ہے. شمالی ہندوستان میں جو سب سے اہم مثنوی وہ دریائے عشق ہے جسے میر نے تخلیق کیا. اس کے بعد اسی طرح خواب و خیال ہے. تو آخری دور میں جب ہم بات کریں گے تو آخری دور میں الطاف حسین حالی کی چپ کی داد ہے، برخارت ہے، یا علامہ اقبال کی ساقی نامہ ہے، اور سب سے آخر پر شاہنامہ اسلام جو اردو کی شاہکار مثنوی مانی جاتی ہے جسے حفیظ جالندھری نے تخلیق کیا ہے. شکریہ.